बस कुछ ना पूछो, मैं आनिया रोज पा बादाम खा के बहवां ते इना पढ़ावां। हो सकता था केले पकड़ूंगी तो शीशा टासां ते त्रोड़सां ते अपने पैर भी पानी छोड़सां। पतंगे होने नूडल शूडल ही भी खाने के छिलके कहने पे कितने मैंने ये जरूर तक नहीं रहे, ये छिला भी मैं ज़ाया ना करनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ करती हूँ अपने व्लॉग का आगाज। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। जी सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग जी आया नू की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? खुश आमदीद सहेलियो भैनों सबालियो ते शहजादियो। रात के जी गुजरिए ठीक ठीक सुते हो, नमाज शमाज पढ़ दिए तो मैं आ गई हूँ जी किचन में। यहाँ पर बच्चों का लंच बना रही हूँ। एक्चुअली इनके पेपर हो रहे हैं तो लंच कुछ समझ ही नहीं आ रही। बच्चे आने जे मामा जल्दी छुट्टी हो जाएगी, कोई हमें जंक दे दें। बच्चे तो मैं आनी इतने खुश होने ना चिप्स दे ना जंक गंद बलाई, बिस्कुट चाह दो, ये चॉकलेट्स दे दो, इस तरह की चीज़ें जड़ियां ना बड़े बच्चों में बड़ियां अट्रैक्ट करनियां ते बच्चों में नहीं पता कि लॉन्ग टर्म ने विच तक वंजे ते ये चीज़ां अस वास्ते कितनियां नुकसानदेह। खैर जी, तुम भैन शहजादी बच्चे वहाँ बस सैंडविच चिकन वाला बना देता है, इस तो अलावा मैं कुछ भी नहीं देता। मैंने फ्रूट बोला था, कहने लगे नहीं, सैलड बोला नहीं, तो मैं आखा बस चिकन ने सैंडविच तो गुजारा करो तो वंजो पेपर शेपर दो तो अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो बस जी असी होने लग पे टका टक ते छक्का छक अपने कमे दे। यहाँ पर मेरी जो हेल्पर है वो आ गई है, बस उसे नाश्ता दिया, खुद किया, मियाँ साहब को दिया और जी असी लग पे कम्मा दे। असा 12 को पहले कम मुकाना है तां जे बच्चे आ सुन ते बस जी असा जी जल्दी जल्दी अपनी गड्डियाँ टोड़ना है। यहाँ पर मैंने ये टारगेट रखा है कि बच्चों के आने से पहले मैंने हांडी भी बनानी है, आटा गूंद के रोटी भी पकानी है और किचन की सफाई भी करनी है। ये जो हेल्पर है वो सिर्फ सफाई सुथराई का ही काम करती है और अगर मैं उससे कोई काम एक्स्ट्रा करवाऊँ भी तो या काम छुड़वा देती हूँ या फिर एक्स्ट्रा पैसे दे देती हूँ। अच्छा जी, जे कि तुम सारियां सहेलियां भैनां जानने हो कि जी रमज़ान असाने सिरों होते हुए तो असाने बच्चों ने पेपर पे होने और जी साथ साथ हमने रमज़ान की भी तैयारी करनी है। तो मैं आखा जी शीशा चाह के ते जी कर गिना इथों साफ सफाई है जी। तुम भैन शहजादी शीशा चाह गिदा है तो बस अल्लाह अल्लाह ते खैर सलाह शीशा चाह की तलो साई सफाई ऐसा करनी है। हालांकि ये वाला जो टेबल है ना मैं इतना यूज़ ही नहीं करती, लेकिन काफ़ी जो बच्चे जिस तरह ना कोई पढ़ रहे हैं या तो कोई स्नैकिंग कर लेते हैं या इस तरह की चीज़ खा लेते हैं, अदरवाइज़ मैं इस टेबल पे बच्चों को खाना देती नहीं। हम दस्तरखान नीचे डालते हैं ज़मीन पे और ज़मीन पर ही बैठकर खाते हैं, जो कि तरीका है। अच्छा जी, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने हेल्पर को भी बोला कि मतलब मेरी हेल्प करो कि ये कर लेते हैं, आज हो जाएगा, फिर रह वैसी तो रह ही वैसी। बस मैं आखा तू ज़रा कर दे मेरी हेल्प। तो साथ में इसके शीशा वगैरह पकड़ के खड़ी हो गई थी। मैंने कहा चलो कुछ काम ये कर ले तो हम शीशा पकड़ने वाला काम कर लेते हैं। चलो शीशा भी ना पची जैसा ना काम भी हो गई सी। चलो जी बस सहेलियो तो संभालियो, बस की सुनावा दिल नाल, बस लगे पे करने पे अपने काम शाम जिंदगी रवा दवावें तो नाल जी बच्चे ने पेपर पे होने ते ए लगना जे असने अपने पेपर पे होने जे। बस कुछ ना पूछो, मैं आनिया रोज पा बादाम खा के बहवां ते इना पढ़ावां। इतना ज़्यादा तंग आ गई बस जी हुण की पे करने असी जल्दी जल्दी काम धंधा मैं साका 12 बजे तक असी काम शाम खत्म करने और जी जल्दी जल्दी तुम भी अपने काम पर जाओ और मैं भी अपने काम करूं, क्योंकि मंतशा और फातिमा का जो टाइम है ना वो पहले ओवन सी छुट्टी और जो सफ़ा और हमजा का टाइम है वो बाद में। सफ़ा 12 बजे आएगी और हमजा 2 बजे आएगा। ये तक को नज़रा पूरी तैयार पिक एंड ड्रॉप ने ज़ाया होवे ये, पर की करा। बस ये जो हेल्पर है वो एक दिन इधर मेरा काम नीचे करती है और एक दिन ऊपर भाभी के यहाँ करती है। बस मैं फिर मेरे जहन में ये होता है क्योंकि सफाई सुथराई डेली मुझे पता है मैं कर लेती हूँ, लेकिन कुछ ऐसे काम होते हैं जड़े कल्ले हों बिल्कुल भी नहीं होने। तो बाद मैं आखा चलो जी किसी ने नाल मिल के कर गए इंसान। और ये टेबल भी ऐसा ही एक काम था जो कि मिल के हो सकता था। अकेले पकड़ूंगी तो शीशा टासां ते त्रोड़सां ते अपने पैर भी पानी छोड़सां तो शीशा भी पानी छोड़सां। मैं आखा इन होवे कि उल्टा नुकसान ही करा, उसको बेहतर ही है कि असी किसी ने हेल्प चाह करने वो ज़्यादा बेहतर है। बस यहाँ पर ये सफाई कर रही है, पोछा चलानी पई है तो मैं आखा चलो जी तू जितना पोछा चला, क्योंकि फातिमा तो मंतशा ने आने भी टाइम हो गया इसको पहले कि वो आवन तो मैं जल्दी ना लोबिया पका देना। लोबिया की रेसिपी तो सहेलियां शहजादियां नाल शेयर नहीं की, सादी जी रेसिपी है, पहले बहु व्लॉगां ने मैं शेयर की है कि मैं क्या जो बनानी बहुत ईजी तरीके बनानी नाल मैं की केवे नाल रोटियां चोपड़ की दियाँ। जब मैं आखा बच्चे वहाँ ज़रा अट्रैक्ट कर सी चीज़, मेरे बच्चे थोड़ी देसी स्टाइल के हैं।
خیر یہ اج کل نے اللہ مقلم جڑے کیڑے پتنگے ہونے نوڈل شوڈل ہی بھی کھانے میگیاں سپائسی میگیاں تے چپس تے لیز تے فلان مطلب آج کل اللہ مقلم بھی کھانے بچے، لیکن کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ چیزیں کھائیں. لیکن اب میں یہ نوٹس کر رہی ہوں کہ میرے بچے بھی جنک کی طرف زیادہ پہ وینن. اچھا جی تو سنی پین شہزادی ہونی صبح نے انڈے کہن کے چھلکے کہن کے پہ کتنے وینی ای ضرور تک نہیں رہے یہ چھلا بھی میں ضائع نہ کرنی ہوں. اچھا میرا کیا ہوتا تھا نا، میں فروٹ کے چھلکے بھی ضائع نہیں کرتی تھی، لیکن اس سے کیا ہوتا تھا نا، میں فروٹ کی چھلکے بھگو کے رکھ دیتی تھی اور پیچھے گارڈن میں ڈالنے آتی تھی تو کیا ہوتا تھا نا، یہاں ادھر فینس لگا ہوا ہے نا ہمارا پورا، یہاں پہ کوئی چیز بھی انٹر نہیں ہو سکتی. لیکن کیا ہے جو PIG ہے نا وہ یہاں آ جاتے تھے، اس کی چھلکوں کی اسمیل ہوتی تھی وہ چھلکے کھانے، کیونکہ وہ اس کی عادت ہوتی ہے وہ گندی چیز کھاتا ہے. تو پھر میں نے پودوں کو ڈالنا چھوڑ دیے. آج میں نا انڈے پائن میں پہلے بھی انڈے چھلکے کافی مرتبہ پائن تے میں آج اس لوکاٹ نے پودے بلا کیوں پانے آئیاں ای دراصل راز نگل ای وے شہزادیوں کہ اس نال پہ لگنے نکے نکے لوکاٹ ہوں اس سب زیادہ ضرورت ہے، انرجی نہیں طاقت نہیں. تے میں آکھا چلو آج چھلکے جڑے انڈے نے وہ اپنے شہزادے جب بوٹیاں پاواں، کیونکہ یہ غلط ہے کہ اگر اس کو ضرورت ہے اور ہم اسے اس کی ریکوائرڈ خوراک نہ دیں. پھل فروٹ تو ظاہر بات ہے لگے گا نہیں، لیکن یہ گناہ بھی ہے کہ اگر ہم اس کو پانی وقت پر نہیں دے رہے، اس کو کھاد نہیں ڈال رہے، اس کو کوئی فرٹیلائزر نہیں پانے پیا تے جی ایبو ہی غلط کر لے. میں تو اپنے پودوں کو بھی دوسروں کے پودوں کے ساتھ کمپیریزن کرتی ہوں، میرا پودا ہیلدی کیوں نہیں ہے، اس کا پودا کیوں ہیلدی ہے. ساتھ والوں کا بھی جو ہے لوکاٹ کا ہی پودا ہے تو میں اس کو دیکھتی ہوں تو وہ مجھے فریش لگتا ہے. اچھا یہ جو پودا سامنے یہ آم کا ہے یا آلوچے کا ہے، اور یہ آ گیا جی لوکاٹ کا. لوکاٹ کا ہمارا پودا اتنا ہیلدی نہیں رہا، پہلے بہت ہی ہیلدی تھا. وجہ کی وجہ ای وجہ پیچھے درخت ہوتے ہیں اچے اچے، اسے دھوپ لگنی نہیں ہوں بھی تک کو تسی دوپہری نہ ٹائم ہے اور جی دھوپ نہ واسطے نہیں پہ لگنی. ایسے لگتا ہے جیسے بادل شادل ہیں یا ایسے بادلوں والا موسم ہے، لیکن حقیقت یہ جو توپوں والا موسم ہے. یہاں پر باڑ لگی ہوئی ساری فینس کے ساتھ. اچھا جی شہتوت نہ پودا بھی اصل لگا ہوا ہے تک کو خاص پر شہتوت پہنن کے نہیں پہنے. شہتوت پائے تو سب پہنا سہیلیاں سبالی نے ضرور شیئر کرساں. امرود صاحب نے نال امرود تے لگے من بڑے مزے نے نہیں ہون. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. رزق ہے نہیں بولنا چاہیے ایسے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے میٹھے ہوتے تھے اس کے امرود، لیکن اب کھٹے ہوتے ہیں. وجہ پتہ نہیں کی وی میں سرچ کرساں تو انشاءاللہ تو سن ضرور شیئر کرساں. میرے اندازے مطابق اسے چینی کول کے پانی چاہیے، پر میں آکھا ای نہ ہوئے کوئی اور کام ہوئے جے، کیونکہ ہمارے ہاں کیا کرتے ہیں نا، ایسا جو پودا جس کے ساتھ پھل کم لگتا ہے یا اس کا پھل میٹھا نہیں ہوتا، یہ جو خون وغیرہ ہوتا ہے نا اس کا قربانی پر یا ویسے آپ صدقے کا کوئی بکرا ذبح کرتے ہیں یا کچھ، اس کا خون جو ہوتا ہے وہ ضائع نہیں کرتے. وہ خون جو ہوتا ہے نا کسی بالٹی میں یہ چیز میں ڈال لیتے ہیں اور وہ خون ان پودوں کی جڑوں میں ڈالا جاتا ہے تو اس خون نا بڑا ہی مطلب اثر آنا ہے اور پودا جو ہے نا آپ کا بہت گرو کرتا ہے. اللہ بخشے ہمارے نانا جو تھے نا وہ ان کا نا انگور کے بیلیں بہت زیادہ وہ انہوں نے لگائی ہوئی تھی تو وہ انگور کی بیلوں کو نا وہ ڈالتے تھے. بس جی کیا کہہ سکتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں یہ بھی امرود لگا ہوا، لیکن اب وہ چیزیں نہیں ہیں جیسے 4-5 سال پہلے تھی. اس کا امرود بہت ہی ذائقے دار تھا، بہت ہی میٹھا تھا، لیکن اب اس کا بھی ذائقے دار نہیں ہے. حالانکہ وہ جو کاؤ ڈنگ والی کھاد ہوتی ہے نا وہ تو ہم لازمی ڈالتے ہیں، کچھ بھی ہوں جو تو لازمی پانے ہیں. گملے تو تکا پچھلے بلاگ میرے جڑے فرینڈ تھے گملے پائے بننا وہ بھی کاؤ ڈنگ نہیں کھاد نال پرے بن، اور پتہ نہیں اب کیا ہے کھاد میں اثر نہیں ہے یا پودوں کو دھوپ نہیں لگتی وہ وجہ ہے. بس سہیلیوں تو سبالیوں کی سناواں یہی زندگی میں کہانیاں. چلو جی اپنا خیال رکھیو، دعاواں چ یاد رکھیو. انشاءاللہ تعالی پھر لوٹ کے آساں کل نویں ولاگ نال. اپنا خیال رکھیو. اللہ حافظ.